बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं सलमान हसन, साथ मौजूद हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। नाज़रीन, आज नैब कवानीन को कलअदम करार देने के ख़िलाफ़ हुकूमती अपीलों पर समाअत हुई और उस समाअत में वो लाइव तो नशर नहीं हुई, लेकिन उसमें जो बानी चेयरमैन हैं PTI के, वो वीडियो लिंक पर मौजूद रहे और न सिर्फ मौजूद रहे बल्कि पिछली दफ़ा के बरक्स उन्होंने इस बार गुफ्तगू भी की और बाकायदा मुकालमा हुआ है उनका चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से। तो इसी पर जो है वो आज हम आगाज़ करते हैं प्रोग्राम का। शामी साहब, पिछली दफ़ा तो मौका ही नहीं मिला था और 2.5 घंटे खामोश रहे। अच्छी बात है, इस वक्त लाइव ट्रांसमिशन नहीं हो सकी। जजों ने फैसला किया जी, 4 जज एक तरफ थे, हमारे अतर मिनल्ला साहब वो दूसरी तरफ थे। बिल्कुल, उन्होंने कहा नहीं, अच्छी बात है, बहरहाल उनको मौका मिलना चाहिए अपनी बात कहने का, हाँ लाइव ट्रांसमिशन हो या ना हो ये तो अदालत फैसला करेगी ना। और हमारे चीफ जस्टिस तो जो हैं वो मकालमा करने का तो उनको शौक़ है। देखिए, बरतानवी हाई कमिश्नर जो हैं उन्होंने जब कहा कि भाई ये बल्ले का निशान नहीं दिया गया, इस पर तशवीश का इजहार किया और इसके ऊपर मनफी तबसरा किया, तो उन्होंने फिर नोटिस लिया इसका और रजिस्ट्रार जो सुप्रीम कोर्ट हैं उन्होंने ख़त लिख दिया और उनमें उनको खूब सुनाई हैं, जो हवाले भी दिए हैं सर। हवाले इस्लामी रियासत का क़याम है उसके हवाले से भी, बल्फोर डिक्लेरेशन के हवाले से भी, डॉक्टर मुसद्दिक का भी हवाला दिया, डॉक्टर मुसद्दिक का हवाला भी दिया, जो बरतानिया के जो करतूत हैं उनकी तरफ यानी उंगली उठाई और कहा कि भाई आप इस पर तवज्जो करें। फिर ये भी कहा कि भाई हमने कानून के मुताबिक फ़ैसला किया, हमारा कानून ये कहता है कि आप अपने इंतखाबात ठीक तरीके से कराएं तो फिर आपको इंतखाबी निशान मिलेगा। तो बहरहाल अब इस पर भी दो राय पाई जाती हैं। हमारे बास दोस्तों ने तो इस पर भी तनकीद की और कहा कि चीफ जस्टिस साहब को क्या ज़रूरत थी सफाई पेश करने की। अच्छा। और ये हाई कमिश्नर के सामने तो जजों को तो अपने फैसलों से बोलना चाहिए। तो ये रजिस्ट्रार साहब ने ये क्या काम किया है और जाहिर है कि उनके अच्छी बात से किया, लेकिन बास दोस्त जो थे उनका बिल्कुल दुरुस्त किया है। उन्होंने दाद दी और जिस तरह उन्होंने खड़ी खड़ी बातें की हैं और कहा कि भाई बिल्कुल चीफ जस्टिस साहब ने दुरुस्त किया है और सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार को ऐसे ही करना चाहिए था। ये जो भी मुँह में आए वो बोल दिया जाए, तो ये भी तो कोई अच्छी बात नहीं है ना सफारतकारों के लिए। तो अब बाज़ ने उनको दाद दी है, बाज़ ने तनकीद की है, लेकिन बहरहाल अब ये चीफ जस्टिस साहब जो हैं उनकी जो आज़ादी है इज़हार राय की, उस पर तो हम कदगन नहीं लगा सकते ना। तो हमें एक अच्छा ख़त पढ़ने को मिल गया। लेकिन उसमें जो शामी साहब क्विकली सिर्फ वो जो हवाला दिया गया 1953 डॉक्टर मुसद्दिक का, आपको याद होगा वो उस वक्त PTI ने उसको बड़ा उसका जो है ना उछाला था, कहा था कि जी ये जो रजीम चेंज हुई है ये माजी में डॉक्टर मुसद्दिक देखें ना, उन्होंने उस वक्त ईरान में जी उनकी हुकूमत थी, बड़े कौमी जज्बात थे और उनको फिर जिस तरह से सबकदोश किया गया कि इंटरवेंशन हुई वो एक अलग कहानी है। तो सब तो जो है ना उनको तो डॉक्टर मुसद्दिक बनने का शौक़ हो जाता है, कभी शेख मुजीब बनने का शौक़ हो जाता है। तो हम तो बार बार उनसे अर्ज़ करते हैं कि आप इमरान खान रहें और अब यही अच्छी बात है, ना शेख मुजीब बने, ना डॉक्टर मुसद्दिक बने, ना कुछ और बने, बस जो कुछ अल्लाह ने बनाया है उसी पे इक्तफा करें। अब वो जो शेख मुजीब बनना है ना सर उनका, वो आज FIA साइबर क्राइम विंग ने फैसला किया कि जी इंक्वायरी होगी और कर ले इंक्वायरी, यार इंक्वायरी कर ले सर। लेकिन उसमें उनका सोशल मीडिया अकाउंट भी आपको लगता है कि बंद हो सकता है, क्योंकि वो अगर उसका मिसयूज़ हुआ है, हमें देखें जो करेंगे सामने आ जाएगा, जो इंक्वायरी करके बताएं। अभी तो अब देखें कितने इंक्वायरियाँ होती रहती हैं, कितने मुकदमे कायम होते रहते हैं और फिर उसके बाद क्या नतीजा उनका निकलता है। कोई ठोस तरीके से कोई कार्रवाई करें, कोई तफ्तीश करें, कोई मुकदमा कायम करें, फिर अदालत में आए जब वो तो फिर उसको वो खड़ा रह सके मुकदमा। अब ये ना हो कि अदालत में आते ही ज़मीन बोस हो जाए। तो बहरहाल जैसे हो रहे हैं, जो भी धमकी दी जा रही है कुछ करके दिखाएंगे तो फिर देखेंगे। आज सर कुछ रिलीफ भी मिल गया खान साहब को, 9 मई के 2 मुकदमात थे, उसमें उनको जो है वो बरी कर दिया गया। वो तो मतलब ऐसे मामूली से मुकदमा थे ना, जैसे जाते जाते उनको पकड़ लिया इसमें, तो फिर आज ये भी उनको भी डाल दिया जाए, यानी 9 मई के मुकदमों में। ये भी तो बड़ा एक जुल्म हुआ है ना कि जो मुकदमों की बहुतात होती है जब, तो फिर लोग हमदर्दी जाहिर करते हैं जिस मुल्ज़िम के साथ। तो अब ये यहाँ भी मुकदमे में डाल दो, वहाँ भी मुकदमे में डाल दो। अच्छा सर, आज एक बड़ा 9 मई को वो गिरफ्तार थे,
रहा तो नहीं थे, आज़ाद शहरी नहीं थे। बिल्कुल। तो फिर इसलिए ये बातें सारी जो हैं बड़ी सोच समझ के करने की हैं। बिल्कुल। और अब तो आप देखें ना कि अभी हमारे सर आजम नज़ीर तारड़ साहब ने हमें ज्वाइन किया है, क्योंकि आज वो अभी उनसे बात कर लेते हैं। भेड़ों का भी जिक्र अब तो हुआ है। मलक रियाज साहब को भी गुस्सा आ गया है, बहुत वो भी कह रहे हैं जनाब मैं वादा मुआफ गवाह नहीं बनूंगा। तो फिर अब यकीन ये भी तो दिन गिनने जाते थे इस दिन के लिए। तो फिर बड़ा उस पर भी बात करते हैं। ठीक है जनाब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम जी, शामी साहब खैरियत से हैं? जनाब ये बताइए मुझे कि कभी आप नैब के आर्डीनेंस में तरमीम करते हैं और रिमांड कम कर देते हैं, उसकी दाद वसूल करते हैं और फिर आप उसे बढ़ा देते हैं और फिर कहते हैं कि दाद दी जाए, तो ये कैसे दाद दें हम आपको? शामी साहब देखिए, बात ये है, पहली बात तो ये है कि जो कानून है वो ज़ाहिर है वो स्टैग्नेंट नहीं होता और उसमें आपको वक्त के तकाज़ों के मुताबिक कमी बेशी कुछ ना कुछ तरामीम ये सिलसिले करने पड़ते हैं। और जो कंसर्न डिपार्टमेंट्स होते हैं वो लिखते रहते हैं कि जी हमें ये मसला है। नैब के में कानून में, क्योंकि वाइट कॉलर क्राइम से रिमांड 90 रोज़ का था, 90 रोज़ का रिमांड बहुत अनजस्टिफाइड था। उसके बाद जब हमने पैकेज किया बड़ी तरामीम का 2022 में, तो हमने कहा कि इसे यूनिफॉर्म कर देते हैं जो बाकी रिमांड है आम कानून के तहत, क्योंकि हमने ज़ाब्ता फौजदारी की बहुत सारी दफात जो हैं वो मुतारफ करवा दी थी नैब में भी, तो वो 14 रोज़ का कर दिया। उसके बाद नैब ने फिर हमें 2-3 दफ़ा लिखा कि जी ये जो तफ्तीश है हमें बहुत डिफ़िकल्टीज आ रही हैं, क्योंकि इतने डॉक्यूमेंट्स होते हैं और इतना ज़्यादा रिकॉर्ड होता है, वो कन्वर्ट करवाना होता है, तो नहीं हो पाता हमसे। तो आप इसे, उन्होंने 60 रोज़ मांगे थे, बाकी वो फिर 30 दिन की हद तक उनको दिया गया और ऑर्डिनेंस जारी हो गया। नहीं मगर टाइम पे तारड़ साहब आप ये कर सकते थे ना कि अगर अदालत चाहे तो रिमांड की मुद्दत में इजाफा कर सकती है, उसको मैंडेटरी क्यों बना दिया आपने? नहीं वो तो वैसे ही शामी साहब ये आउटर लिमिट है 40 रोज की। अदालत चाहे तो 1 रोज के बाद जो है वो घर भेज सकती है, लेकिन दहशत तो फैल गई ना, दहशत तो फैल गई, मुखालिफिन को बोलने का मौका भी मिल गया। फैली है ना दहशत सर, गलत फैली है। ये अदालत का इख्तियार है, सिर्फ ये है कि मैक्सिमम पीरियड जहाँ पे अदालत का भी इख्तियार खत्म हो जाता है वो 40 से बियॉन्ड नहीं जाएगा। देखिए एक दहशत फैल गई, एक आपकी साख जो है वो मुतासर हो रही है, जिसका हमें बड़ा ख्याल रहता है हर वक्त कि आपकी साख जो है मुतासर नहीं होनी चाहिए। आप बजा फरमाते हैं, लेकिन वे वाइट कॉलर क्राइम्स में ये इश्यूज आते रहे हैं। मगर ये इसलिए इसको एक दफा 14 पे करके देखा, वहाँ पे कुछ चीजें अटक गई, इशू में काफी उन्हें डिफिकल्टीज आई। साहब ये इंडिया में भी तो वाइट कॉलर क्राइम होते होंगे ना, वहाँ तो इस तरह का कोई एहतमाम नहीं किया गया। नहीं सर, है जी, है। स्पेशल लॉज में रिमांड के पीरियड ज्यादा हैं। वैसे 90 रोज वाला तो और बहुत सारे जराइम में भी है, जैसे एंटी टेररिज्म है सारी दुनिया में। आप उसमें अब लोग समझते हैं, लोग समझ रहे हैं कि ये खान साहब के लिए एहतमाम हो रहा है, उन पे मुकदमे नए कायम होंगे और फिर उनके रिमांड जो है वो 40 दिन का होगा। तो फिर आप मैं अर्ज करता हूँ, जितनी आज़ाद अदालतें हैं हमारी और जितनी इंडिपेंडेंट अदलिया है, रिमांड देने का इख्तियार अदालत का है, कानून साजों का नहीं है। कानून साज तो सिर्फ एक कानून बना के उस पे जो इम्प्लीमेंटेशन है वो अदालतों ने करनी है। अदालत चाहे 3 रोज का रिमांड मंजूर करे, चाहे 10 का करे, चाहे 15 का करे, चाहे 30 का करे, ये अदालत की सवादीद है। तो वो फेक, अब जो झूठे मुकदमे बनाने वाले हैं अफसर, तफ्तीशी अफसर, उनकी सजा भी कम कर दी आपने, उसकी क्या मसलहत थी? उसमें शामी साहब जो बाकी कवानीन है ना, बहुत सारे स्पेशल लॉज में ये प्रोविजन है कि अगर मुकदमा झूठा साबित हो और झूठा बना दिया जाए तो उसमें सजा होगी। उसमें भी फिर ये नैब की तरफ से बार बार आता था कि जी क्योंकि जजमेंट्स में एरर्स भी होते हैं और तफ्तीशी अफसरों के पार्ट पे भी एरर्स हो सकते हैं। एरर ऑफ जजमेंट और चीज है, एरर ऑफ और मैलिफाइड इंटेंशन और चीज है, जिसमें सजा दी जाती है। फरमा रहे हैं तो उसमें थोड़ी सी वो प्रोविजन इम्प्रूव करके ना, तो उसमें उन्होंने कहा कि जो सजा है वो कम कर दी जाए, क्योंकि इससे बददिली बहुत है और काम कोई नहीं करना चाहता और लोग उन्हें छोड़ना चाह रहे थे। तो अब ये डिपार्टमेंट हमें लिखते रहते हैं, इसीलिए अब ये सारा कुछ करके हुकूमत में, तो अब ये ले हो जाएगा पार्लियामेंट में बिल की शक्ल में।
क्योंकि सेशंस नहीं थे, बजट सेशन आगे आ रहा था। जब शामी साहब ये ले हो जाएगा तो इस पे बाकायदा डिबेट होगी। डिबेट के बाद अगर पार्लियामान मुनासिब समझे 2 साल को दोबारा 5 कर दे, 3 कर दे, रिमांड को 40 दिन से 50 करे या 10 करे या 14 करे, ये पार्लियामान का फिर स्वाबदीद होगी। अच्छा, आप तो इस्तगासे के वकील ज्यादा बन रहे हैं, हम चाहते हैं आप सफाई के वकील बने। नहीं, मैं सफाई का वकील ही था और वहीं से छोड़ के यहाँ आया और सफाई का ही रहूंगा। जब प्रोफेशन में जाऊंगा मैं फिर फर्ज कर रहा हूँ आप वकील सफाई बने, वकील सफाया ना बने। अच्छा तारड़ साहब, काली भेड़े, अच्छा ये आप मुझे जानते हैं शामी साहब, नहीं बनूंगा। मैंने तो इसीलिए ये सारी चीजें पार्लियामेंट ये कर देंगे और पार्लियामान का ये इख्तियार है कि वो उसको किस तरह से लेती है और हम ओपन है हर किस्म के डिस्कशन के लिए। अब ये बताइए आप कि ये जो हमारे वजीर आज़म हैं उन्होंने अदलिया में काली भेड़ें तलाश कर ली हैं। वो कह रहे हैं यहाँ तो काले भूंट पाए जाते हैं, भेड़ें नहीं हैं। तो ये कोई इतने बड़े कंटेम्पचुअस रिमार्क्स नहीं है ये? मेरे ख्याल में वो जिस तनाजुर में बात कर रहे थे ना, उन्होंने पहले बात की कि आज से 6 साल पहले 7 साल 2017 में जिस तरह से मुस्लिम लीग नून के कायद को पहले सियासत से अलग, पहले हुकूमत से अलग किया गया, फिर सियासत से अलग किया गया, और वो इशारा कर रहे थे उस वक्त की जो वो रजीम थी जिनमें जस्टिस आकिब निसार भी थे, जिनमें जस्टिस हसन भी थे, जस्टिस मज़ाहिर नकवी। मेरी उनसे बात हुई बाकायदा, पहले कोई और डिस्कशन हो रही थी, फिर मैंने भी कहा कि आप उस तनाज़ुर से निकल के यहाँ, तो उन्होंने कहा तो मैंने तो उसी पैराए में बात की है कि वो लोग जिन्होंने गलत फैसले किए हैं, तारीख ने उन्हें गलत जज किया है, वो काले सफ़ों पे याद रखे जाएंगे। और जो लोग, उन्होंने कहा कि बहुत अच्छे जजेस हैं हमारे, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन हमें ये बात भी ज़हन में रखनी चाहिए कि फैसले अब इसी अदलिया ने ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को सूली पे चढ़ाया, इसी अदलिया ने 2 वज़राए आज़म को बिल्कुल मामूली बातों के ऊपर घर भिजवा दिया, करोड़ों लोगों के इलेक्टेड वज़ीर आज़मों को। तो वो उस तनाजुर में बात कर रहे थे। मगर तारड़ साहब, वो उस वक्त के जो वज़ीर आज़म थे और उनकी हिज़्ब इख्तिलाफ थी, वो भी तो खून के प्यासे थे ना एक दूसरे के, उन्होंने भी तो अदलिया को स्पेस दी है ना। बजा फरमाते हैं, हमारी अपनी कमजोरियों और हमारी लड़ाइयों की वजह से ही फिर प्लेयर्स को मौका मिलता है खेलने का। कभी वो अदलिया के साथ, कभी अदलिया के साथ मिलकर, कभी एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर जब एक दूसरे का खून बहाएंगे तो फिर मामला तो खराब होगा ना। जी वो भी है, लेकिन मैं शामी साहब कहूँ आपकी बहुत लंबी है जी जो लाइफ है, कोर्ट रिपोर्टिंग में भी आप रहे और फिर तजिया निगार के तौर पे, और अब माशाल्लाह आप मुल्क के नामवर दानिश्वरों में हैं। मैंने कल हाई कोर्ट में था तो वहाँ पे मैंने यही बात की, मैंने कहा जी कि सियासतदान तो बड़ा मजलूम है, सियासतदान को वर्दी वाले ने घर भेजा है, वो चाहे अदालत में बैठे हों चाहे वो कहीं छावनियों में बैठे हों। तो सियासतदानों को भी आप सही कहते हैं, ऑन दी अदर हैंड हमें भी ये सोचना चाहिए कि हमें अपने मसाइल अपने घर में दुरुस्त करने चाहिए, हमें भी हाउस कीपिंग की जरूरत है। अच्छा, अब आप ये बताइए कि अब ये जो शायर रहते हैं हमारे अहमद फराज साहब, अब ये तो कश्मीर से बरामद हो गए, और क्या अब इनका केस खत्म हो जाएगा? जी इसलिए कि जो हफ्से बेजा की, शामी साहब आपको तो मालूम है, जो हफ्से बेजा की रिट होती है वो इस हद तक होती है कि उस शख्स को बरामद किया जाए और बरामद करके अदालत में प्रोड्यूस किया जाए, ताकि ये देखा जाए कि वो कहीं गैर कानूनी हिरासत में तो नहीं है। और जब ये बता दिया जाता है कि वो फलां जगह पे कानूनी हिरासत में है तो उसको डिस्पोज ऑफ कर दिया जाता है। और उसके बाद क्योंकि इस मुकदमे में जहां तक उनकी गुमशुदगी का ताल्लुक था कि वो अगवा करके ले गए, उस बाबत पर्चा दर्ज हो चुका है, FIR दर्ज हो चुकी अदालती हुक्म से पहले मेरे ख्याल में, और उस पर तफ्तीश हो रही थी। मैंने बल्कि अदालत के बतौर अदालती मुआवन के मैं गया था, मुझे अदालत ने याद किया, मैं चला गया, तो मैंने वहां पे ये बात कही कि जी जो काम तफ्तीश का है वो तफ्तीश में ही होना चाहिए, और यही हमारा कानून है। 1972 से खास तौर पे शहनाज बेगम केस से लेके आज तक मुस्तफा जैदी साहब वाला जो केस था कि अदालतें तफ्तीश के मामलात में ज्यादा मुदाखलत नहीं करती। अब हम तवक्को रखें कि अब कोई ऐसी गुमशुदगी नहीं होगी, लोगों को मुकदमे दर्ज करके गिरफ्तार किया जाएगा।
میں تو خود اس بات کا بڑی دیر سے دائی اور قائل ہوں شامی صاحب، اور اسی لیے میں تو عدالت کی عزت میں، ان کے حکم کی تعمیل میں، مجھے معلوم ہے کہ آرٹیکل 248 کے تحت جو وزیر اعظم یا وزراء ہیں ان کو عدالتیں طلب نہیں کرتی، اور جج صاحب نے بھی بہتر سمجھا، انہوں نے ایک آرڈر تو کر دیا جو کچھ فوجی افسران کی طلبی کے بارے میں تھا، وہ بھی اللہ کے آئین کے آرٹیکل 199 کلاس 3 میں نے یہ ان کے سامنے یہ عرض رکھی، میں نے کہا جی کہ ہمیں سب کو اپنا دائرہ کار میں رہ کے کام کرنا چاہیے، یہ آئینی عدالتیں ہیں اور ہماری عدالتوں نے بہت اچھے فیصلے بھی کیے ہیں، لیکن عدالت کا سب سے ضروری عدالت کے لیے یہ ہے کہ اس نے شہریوں کے حقوق کی انفورسمنٹ کرنی ہے، تحفظ کرنا ہے فنڈامنٹل رائٹس کا، لیکن آئینی دائرے میں رہ کے۔ یہ جو تینوں ادارے ہیں، انتظامیہ ہے، عدلیہ ہے، لیجسلیچر مقننہ ہے، ہمارے اپنے اپنے دائرہ کار وضع کر دیے آئین نے، اور ہمیں میرے خیال میں اس کے اندر رہ کے کرنا چاہیے۔ بات تو درست ہے، لیکن جبری گمشدگی کا تو کوئی اختیار کسی ادارے کو نہیں دیا نا آئین نے اور قانون نے۔ بالکل نہیں دیا شامی صاحب، اور اس کے لیے کیونکہ ایک میکنزم ہے نا کہ جب ایسی شکایت پیدا ہو تو پھر اس پہ فوجداری مقدمہ قائم ہوتا ہے، ایف آئی آر درج ہوتی ہے، اور ایف آئی آر میں تفتیش ہوتی ہے، جو ثابت ہو جائے کہ ان لوگوں نے کیا ہے تو پھر وہاں پہ کوئی ایگزمپشن نہیں ہوتی، وہ ادارے والے بھی اس میں پروسیکیوٹ ہو سکتے ہیں اور ادارے سے باہر والے بھی، جو ملوث پائے جائیں گے ان کی پروسیکیوشن ہو جائے گی۔ اور اس کا طریقہ یہ نہیں ہے کہ عدالت تو نہ کرے گی تفتیش اور ٹرائل، وہ تفتیش کرنی ہے پولیس نے اور اس کا ٹرائل کرنا ہے ٹرائل کورٹ نے۔ اب آپ خان صاحب کے خلاف کتنے مقدمات قائم کر رہے ہیں؟ کبھی ایف آئی اے حرکت میں آتی ہے، کبھی پنجاب کابینہ کوئی فیصلہ کرتی ہے، اور آج تو ہمارے فوجی کمانڈر سے انہوں نے بھی کہا ہے کہ 9 مئی کے معاملے میں کوئی مداحنت نہیں ہوگی اور سزا ضرور ملے گی۔ تو کتنے مقدمات قائم ہوں گے، کب ہوں گے، یا صرف ہم دعوے ہی سنتے رہیں گے؟ اور یہ ایف آئی اے والا بتاتے ہیں یہ حکومت کا انیشیٹو ہے دارڑ صاحب؟ نہیں، میرے خیال میں دیکھیے جو مقدمات آلریڈی قائم ہیں، کچھ پچھلے دور حکومت میں ہوئے، کچھ کیئر ٹیکر کے دور میں ہوئے، اب جو پنجاب گورنمنٹ کا معاملہ ہے انہوں نے کابینہ میں کیا، وہ کہتے ہیں کہ where there is wrong there is a remedy۔ تو ظاہر ہے اگر آپ کوئی جرم کریں گے جو کہ قابل دستبازی پولیس ہے یا نان کاگنیزیبل ہے، اس میں ظاہر ہے جو اتھارٹی اور جو ادارہ ہے وہ ایکشن لے سکتا ہے۔ آپ اگر کوئی جرم سرزد کرتے ہیں، یعنی کہ ایسے بیان داغتے ہیں یا کوئی ایسا عمل کرتے ہیں جو ملکی قانون کے تحت جرم ہے، تو آپ قانون سے بالا تو نہیں ہیں، آپ کو پھر لیگل کانسیکوینسز فیس کرنا ہوتے ہیں، اور سیاست دانوں کو بھی اسی طرح لاگو ہوتا ہے۔ سیاست دانوں کو خود بھی محتاط رہنا چاہیے۔ آپ اگر ابھی جو پیچھے میں کیس دیکھ رہا تھا، ٹی وی اخبار میں بھی آ رہا تھا، مجھے کسی ایک جگہ پہ اس کا ڈاکومنٹ ملا، کوئی ویٹنگ کے لیے چیزیں آئی ہوئی تھی، تو کسی نے مجھے بتایا کہ 10 کروڑ مالیت ہے اس چیز کی، کوئی یہ جیولری سیٹ تھا۔ اب وہ 10 کروڑ مالیت کمپنی کہہ رہی ہے، جس کمپنی کی وہ تخلیق ہے، جس نے بنا رکھی ہے وہ چیز، کہ اس کی مارکیٹ ویلیو 9 کروڑ ہے یا 9.5 کروڑ ہے۔ وہ شامی صاحب اگر 80 لاکھ روپے میں یا 90 لاکھ میں اسیس کروا کے تو 29 لاکھ جمع کروا کے رکھ لیا جائے اور پھر اسے فروخت کر دیا جائے بازار میں، اور اوپر والا 7 کروڑ روپیہ جو ہے وہ جیب میں ڈال لیا جائے، تو 5000 رشوت لینے پہ پٹواری تو جیل چلا جائے، لیکن سابق وزیر اعظم اس لیے نہیں جائیں گے کہ کوئی بات نہیں ہے، یہ نہ لگے کہ یہ سیاسی مخاصمت ہے، یہ تو غلط بات ہے۔ نہیں طاہر صاحب، بات تو یہی پھر عدالت میں ہی ثابت کرنا ہوتا ہے نا سارا۔ 100% عدالت میں ہے، یہ تو کوئی کسی کے پاس اختیار نہیں ہے کہ وہ عدالت کے بغیر۔ ہم تو دیکھتے ہیں کہ بیانات دیتے چلے جاتے ہیں، ہم سنتے چلے جاتے ہیں، لیکن عدالتوں کے سامنے جب معاملہ جاتا ہے تو وہاں تو پھر معاملہ بالکل مختلف ہو جاتا ہے۔ بسا اوقات یہی ہوتا ہے، بسا اوقات ثابت بھی ہوتے ہیں مقدمے، پھر سزائیں بھی ہوتے ہیں، پھر جیل بھی ہوتی ہے۔ جی یہ تو واقعی یہ سارا جزا سزا کا ایک نظام ہے نا شامی صاحب، اس کے تحت ہی چلے گا۔ مگر کوئی جلد سمیٹنے کی کوشش کریں گے آپ کہ اب 9 مئی کا 1 سال ہو گیا تو ابھی تک کچھ معلوم ہی نہیں ہو رہا کہ اس کے ملزمان کا کیا بننا ہے، کب انہوں نے قید کتنی ہوئی ہے، کیا سزا ہوئی ہے، کب رہا ہوں گے، اسٹیبلشمنٹ کیا ہے، اسٹیبلشمنٹ کہ کچھ اور موقف ہے اور ہم یہاں اور دیکھ رہے ہیں۔
اسی لیے تو ہم شامی صاحب کہتے ہیں کہ ہمارے عدالتی نظام کی مکمل اصلاح ہونے والی ہے، شاید اسی لیے ہم ریٹنگ میں بھی نیچے جاتے ہیں. دیکھیے اب سال سے زائد ہونے کو تو ریٹنگ تو انتظامیہ کی بھی ایسی ہے نا، اور مقننہ کی بھی ایسی ہے. لیکن نہیں شامی صاحب، پھر بھی اگر آپ کمپیریٹیولی دیکھیں تو جو ڈیلیز ہیں اور جس قدر یہ ٹائم کنزیوم ہوتا ہے کہ آپ کے مقدمات، اب یہ 9 مئی والا بڑا اہم مقدمہ ہے اور ساری قوم کی نظریں لگی ہوئی ہیں اس پہ. ایک کورٹ نے ڈیسائیڈ کر دیا نا گجرانوالہ کی اینٹی ٹیررزم کورٹ نے، تو کیا کوئی ہیونز وونٹ فال کے باقی کیسز کے بھی فیصلے کر دیے جائیں؟ ججز کو یہ جو سیاسی اور یہ معاملات اور ان پریشر سے بالا پر ہو کے فیصلے کرنے چاہیے. تو ریفارمز کریں نا، آپ کا فیصلہ ہونا ہی پابند کریں ججوں کو. ہلو جی میں کہا ججوں کو پابند کریں کہ وہ فیصلے جلد کریں. اس لیے شامی صاحب کہ اس قانون کے اندر لکھا ہوا ہے اینٹی ٹیررزم میں کہ یہ فیصلے جو ہیں یہ 90 دن میں، یہ 60 دن میں، یہ اتنے دن میں ہونے ہیں، تو کرنے چاہیے نا. یہ عدالت کا صاحب، یہ جو کہ وہ پورا کر، جب بھی ٹائم لیمٹ دی جاتی ہے اس کے کوئی اس کو فالو ہی نہیں کرتا. عدالتیں تو توجہ ہی نہیں دیتی اس بات پر. اور ابھی تو آپ نے تو ریٹائرڈ ججوں پہ آپ نے ٹریبونل بنا دیے ہیں جناب، الیکشن ٹریبونلز جو ریٹائرڈ ججوں کے ہوں گے. وہ بھی اس لیے بنے ہیں کہ آپ کو کنونشن بھی یاد ہوگا کہ 1976 میں یہ قانون آیا تھا اور وہاں سے لے کے اب تک ہمیشہ کبھی حاضر سروس ہوئے، کبھی ریٹائرڈ ہوئے، لیکن جب ریٹائرڈ ججز ہوئے تب فیصلے ہو گئے، کیونکہ وہ ڈیڈیکیٹڈ ٹریبیونلز ہوتے ہیں. وہ ڈیڈیکیٹڈ ٹریبیونلز ہوتے ہیں، ان کو اور کوئی کیس نہیں ہوتا. یہاں پہ 80 کی کاز لسٹ تو پہلے چلی پڑی ہے. پھر جو لاہور ہائی کورٹ نے اپنے فیصلے میں لکھ دیا کہ یہ اختیار الیکشن کمیشن کا نہیں ہے، یہ چیف جسٹس کا ہے. یہ کیا فیصلہ ہے جی؟ اس پہ تو میں بطور سر جاتے جاتے سر ایک بات مکمل کہا جی. تو اس میں دیکھیں نا آپ، یہ الیکشن آئین کہتا ہے کہ یہ الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہے. آئین کا آرٹیکل 225 کہتا ہے اس کا اختیار ہے جی. یہ ٹوٹل 219 کی کلوز بی میں بھی یہی ہے، 222 میں بھی یہ ہے. اور جو الیکشن ایکٹ جو کہ متفقہ ڈاکومنٹ تھا جسے پی ٹی آئی، نون لیگ، پیپلز پارٹی نے مل کے 2017 میں بنایا، اس میں بھی یہ تھا کہ ٹریبیونل الیکشن کمیشن بنائے گا، وہ یا ریٹائرڈ ہوں گے یا حاضر سروس ہوں گے. اور کیا سنگل بینچ کے فیصلے کے خلاف آپ جائیں گے، اپیل میں جائیں گے؟ پھر یہ کیونکہ وفاق اس میں پارٹی نہیں تھی، یہ الیکشن کمیشن ڈیسائیڈ کرے گی. لیکن سر ہمیں بریک لینی ہے معذرت کے ساتھ. تارڑ صاحب بہت بہت شکریہ سر، بہت بہت شکریہ سر. ہمیں کوئک بریک لینی ہے، بریک کے بعد پھر ہم واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. شامی صاحب، آج ایک اچھی خبر آئی ڈیجیٹل پاکستان کے حوالے سے کہ ہم نے ایک اور سیٹلائٹ لانچ کر دیا ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ جو فارمیشنز کمانڈر جو کانفرنس ہوئی سر، اس میں ڈیجیٹل دہشت گردی کی بات ہوئی. تو ڈیجیٹل دہشت گردی کے ہوتے ہوئے کتنا بڑا چیلنج ہے ہم ڈیجیٹل پاکستان بنیں؟ ڈیجیٹل دہشت گردی سب سے بڑا چیلنج ہے اس وقت، جو نہ صرف پاکستان کو درپیش ہے، کئی پوری دنیا کو درپیش ہے. اس پہ تفصیل سے گفتگو پھر کریں گے، اب تو ہمارے پاس وقت نہیں ہے، وقت کم ہے. ہمارے دیکھیے ایک آئی ایم ایف نے اعتراض کیا ہے، جو وفاقی حکومت ہے جی، وہ یونیورسٹیوں کو، ملک بھر کی یونیورسٹیوں کو جو گرانٹ دیتی ہے وہ نہیں دے سکتی، کیونکہ یہ تعلیم صوبائی محکمہ ہے. بالکل. تو اب اس لیے انہوں نے کہا کہ یہ گرانٹ اب بند کریں. تو اب یہ ساری یونیورسٹیوں میں پورے اس طرح پھیل گیا ہے. اب صوبائی حکومتوں کو اپنے بجٹ سے یہ پیسے دینے ہوں گے، کیونکہ صوبائی حکومتیں جو ہیں وہ بڑا حصہ جو ہے ریونیو کا وہ لے جاتی ہیں. یہ سر 18ویں ترمیم میں 18ویں ترمیم کی بات. تو اس لیے این ایف سی ایوارڈ میں تو 53% ان کا شیئر ہے. تو اب یہ صوبے کی حکومتیں جو ہیں وہ اپنے بجٹ بنا رہی ہیں، وہ اس میں یونیورسٹیوں کو وسائل فراہم کریں. اور میرا خیال ہے کہ جو استاد احتجاج کر رہے ہیں وہ بھی اپنا رخ جو ہے صوبائی حکومتوں کی طرف موڑ دیں. اور بھی ہمارے ملتان کے بہت ہی سینئر اور بڑے ممتاز صنعت کار مغیث شیخ 91 برس کی عمر میں انتقال کر گئے. بڑی ان کی خدمات ہیں، کالونی گروپ کے سربراہ تھے، بہت بڑی ٹیکسٹائل میل، بڑی انہوں نے پاکستان کی صنعتی ترقی میں کردار ادا کیا. 2 بیٹے چھوڑے ہیں، فرید مغیث اور نوید مسیح مغیث، اور اپنی 4 بیٹیاں چھوڑی ہیں. بہت بڑا جنازہ ہوا ملتان میں ان کا، ہزاروں لوگوں نے انہیں الوداع کہا. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور ان کی سی لگن جو ہے ہمارے اہل صنعت کو وہ بخش دے. ان کی کمٹمنٹ، ان کی محنت اور جس طرح انہوں نے ملک کی خدمت کی وہ یاد رکھا جائے گا اسے ہمیشہ.
ایگزیکٹلی. اچھا سر، جاتے جاتے کیونکہ پرائم منسٹر صاحب جو ہیں انہوں نے خطاب کیا اور اچانک ایک ظاہر خطاب ہم نے دیکھا، غزہ کی صورتحال پر انہوں نے جو ہے وہ بات کی ہے. ظاہر ہے غزہ کی صورتحال دیکھیں کیا ہے، پھر رفح کے اندر کیا ہو رہا ہے. اسرائیل باز نہیں آ رہا، امریکہ اس کی پشت پہ کھڑا ہے اور یہ قتل عام ہو رہا ہے اور پوری دنیا جو ہے چیخ رہی ہے. میرا تو خیال ہے کہ اس پہ کچھ غور کرنا چاہیے ہماری ساری انسانی قوتوں کو اور پورے عالم اسلام کو مل کے، کہ کوئی تدبیر کریں، کوئی عملی اقدام کریں، کسی نہ کسی طور اس کا ہاتھ روکیں. سر کیسے روکیں؟ مطلب عالمی ادارے جو ہیں ان کے جو فیصلے ان کو پامال کر رہا ہے اسرائیل. امریکہ پہ دباؤ ڈالیں، چین اپنا اثر استعمال کرے، روس دیکھے، اور کوئی نہیں ایک بڑا مطلب ہے اس پہ بولڈ سٹینڈ لینا پڑے گا. اس کے بغیر معاملہ چلے گا نہیں. اگر ہم اپنے بھائیوں کو اس طرح کٹتے تڑپتے سسکتے دیکھتے رہیں گے اور خون کی ندیاں بہتی رہیں گی تو ہماری نیندیں بھی حرام رہیں گی. ہماری زندگی کیا ہے پھر؟ ہمیں تو اس پہ ہے فیصلی زندگی پہ کہ پتھر نہیں ہوں میں. چلیں ٹھیک ہے، ایک بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے ناظرین، اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.